अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकॉनमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान एंड अमेरिका रिलेशनशिप के हवाले से। फाइनेंस मिनिस्टर साहब का दौरा अब हम देख रहे हैं, ख़ासकर प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी इस बात की एक हम कह सकते हैं एड्रेस में अपने बताया कि पाकिस्तान के साथ तमाम जो ट्रेड के हवाले से हम कह सकते थे बातें थी या ट्रेड के हवाले से जो चीज़ें थी वो फाइनलाइज हो चुकी हैं। अब पाकिस्तान और अमेरिका के लिए जो एक बिजनेसेस के हवाले से वो एक न्यू एरा स्टार्ट होगा। इस एरा के अंदर पाकिस्तान ने भी ऑफ कोर्स यहाँ पर डिजिटल या ऑनलाइन के हवाले से जो बाइंग है उस पर भी, और ख़ासकर जो हमारी डिजिटल जितनी भी पेमेंट्स होंगी और टैक्सेस के हवाले से जो इश्यूज थे उसको सॉर्ट आउट किया। FBR ने कल SRO के जरिए जो है वो 5% जो ड्यूटी थी उसको एग्जेम्प्ट किया, और ख़ासकर ये 1 जुलाई से इंप्लीमेंट हो चुकी है। इट मीन्स के यहाँ पर गवर्नमेंट की जानिब से टाइमली इनिशिएटिव्स लिए गए और तमाम चीज़ें इसलिए अलाइन की गई कि पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो बेटरमेंट की तरफ आए। तो पाकिस्तान और अमेरिका रिलेशनशिप के हवाले से आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। ज़बरदस्त ये ट्रेड अग्रीमेंट है और साथ साथ इसमें हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट इन तमाम चीज़ों में इन द मीन्स ऑफ ट्रेड एक बेटरमेंट देखेंगे और हमारे लिए न्यू एवेन्यूज़ स्टार्ट होंगे, खासकर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ ऑलरेडी कर रहा है। हमने रिसेंटली जो है डिस्कशन की थी माइनिंग सेक्टर के अंदर एक अपॉर्चुनिटी है। साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि अब जो पाकिस्तान के लिए एक ऑयल के हवाले से एक गुड न्यूज़ है, जो कि कल भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी जो है वो ये बताया कि ऑफशोर ऑयल एंड गैस रिजर्व जो है वो पाकिस्तान के पास ये एक मैसिव हम कह सकते हैं कि हमारे पास ये ज़खायर मौजूद हैं, और ये इसका मतलब है अगर इसकी तखमीना लगाया जाए तो तकरीबन ट्रिलियंस ऑफ USD डॉलर्स जो है वो इसकी एक अमाउंट होगी। और साथ साथ इसके अंदर अगर बात करें एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स में ये पाकिस्तान के, तो यहाँ पर एक पाकिस्तान के लिए विन विन सिचुएशन होगी, और ये अमेरिका के लिए जो एक ऑयल कंपनी है एक्सॉन मोबिल उनकी कॉर्पोरेशन से और OGDCL पाकिस्तान की कंपनी, ये तमाम चीज़ें जो है वो एक फ्यूचरिस्टिक अप्रोच है जो सामने आई है। पाकिस्तान और अमेरिका रिलेशनशिप में ये नया बाब स्टार्ट हुआ है। आज इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि कारोबारी हजरात ने जब देखा कि ज़बरदस्त एक तेज़ी देखी जा रही है, रिलेशनशिप अच्छा है, तो मार्केट ने भी बड़ा वेलकम किया, बिजनेस कम्युनिटी ने इसको बड़ा वेलकम किया। आज हम ये भी डिस्कशन करेंगे कि हमारे लिए कितना ज़्यादा अगर हम पाकिस्तान और अमेरिका रिलेशनशिप के हवाले से बात करें, इकोनॉमी के लिए हमारे लिए चीज़ें ओपनिंग हो जाती है, तो आने वाले दिनों में कौन सी इंडस्ट्रीज़ हैं जो पाकिस्तान से बिजनेसेस करते हुए दिखाई देंगी, वो भी हम डिस्कशन करेंगे इन द मीन्स ऑफ सेक्टर। और साथ साथ हम बात कर रहे हैं स्टॉक एक्सचेंज की, तो ऑफकोर्स यहाँ भी तेज़ी देखी गई है, एक पॉजिटिव जोन दिखाई दे रहा है। जब मार्केट में ये न्यूज़ आई तो इस पर ज़बरदस्त एक अच्छी जो है वो एक इम्पैक्ट हुआ। और साथ साथ ये ऑनलाइन के हवाले से हम देख रहे हैं कि जो मंगवाई जाने वाली अशिया है उसके ऊपर जो 5% डिजिटल टैक्स है वो पाकिस्तान ने ख़त्म किया, जो मैंने प्रोग्राम के पहले हिस्से में भी कहा। अभी हम देखते चलते हैं रिपोर्ट इकॉनमी के हवाले से और पाकिस्तान अमेरिका रिलेशनशिप जो कि एक ट्रेड अग्रीमेंट के थ्रू जो है वो बड़ा ज़बरदस्त बेटरमेंट हुआ है। रिपोर्ट देखें फिर वापस आते हैं, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान और अमेरिका के माबैन तजारती मुआहिदा कामयाबी से तय पा गया है। इस मुआहिदे का मकसद दो तरफा तजारत, सरमायाकारी को राग़ब करना और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन को फरोग देना है। इस मुआहिदे का ऐलान अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर अपनी पोस्ट के जरिए किया। पाक अमेरिका मुआहिदे के नतीजे में बाहमी टैरिफ, खास तौर पर अमेरिका में पाकिस्तानी मसनूआत पर लगने वाले टैरिफ में कमी आएगी। वजारत खजाना के मुताबिक ये मुआहिदा दोनों मुल्कों के दरमियान अहम इक्तिसादी शोबों, खास तौर पर तवानाई, मादनियात, IT, क्रिप्टो करेंसी और दीगर में इक्तिसादी ताउन के एक नए दौर के आगाज का बाइस बनेगा। इस मुआहिदे के तहत दोनों मुल्कों को एक दूसरे की मंडियों तक बेहतर रसाई मुयसर आएगी। वजारत खजाना के मुताबिक मुआहिदे से पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे और तरक्याती मनसूबों में अमरीकी सरमायाकारी में इजाफा मुतवक्के है। तजारती मुआहिदा दोनों ममालिक की क़यादत की जानिब से दो तरफा ताल्लुकात को मजीद गहरा करने और तजारत और सरमायाकारी रवाबित को मजबूत बनाने के लिए तमाम कोशिशों को बुरुएकार लाने के अज़्म की निशानदही करता है। वजारत खजाना के मुताबिक ये पेशरफ्त पाकिस्तान के वज़ीर खजाना सेनेटर मोहम्मद औरंगजेब की अमरीकी वज़ीर तिजारत और अमरीकी तिजारती नुमाइंदे से मुलाकात के दौरान हुई। जी, रिपोर्ट आपने देखी और तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए वी हैव अ गेस्ट ओवर जूम। हमारे साथ मौजूद हैं अली फरीद ख्वाजा साहब, आप उनको वेलकम करेंगे। बिजनेसमैन भी हैं और आप इकोनॉमिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम अली, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे? सबसे पहले पाकिस्तान और अमेरिका रिलेशनशिप के हवाले से बात हो रही है। ऑफ कोर्स ये रिलेशनशिप डे बाय डे बेटर होते हुए दिखाई दे रहे हैं, और ख़ासकर अब जो ये ट्रेड अग्रीमेंट सामने आया है और पाकिस्तान ने भी इसको वेलकम किया है, अमेरिका ने भी इसको वेलकम किया है, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी हैप्पी दिखाई दे रही है। और
اور خاص کر جو ایک آن لائن جو ایک ہم کہہ سکتے تھے بائنگ کے حوالے سے جو ایشوز تھے، یعنی کہ جو ریزرویشنز تھی ان کی، وہ بھی فی الفور ختم کی گئیں اور جو 5% ٹیکس تھا اس کو ایگزمپٹ کیا گیا. کیا کہیں گے؟ جی، آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں کہ یہ پاکستان کے لیے کافی بڑی وکٹری ہے، اور اس کا مین بینیفٹ پاکستان کی اکانومی کو آئے گا. اور خراج تحسین میں دیتا ہوں سارے گورنمنٹ کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز تھے جو انوالوڈ تھے اس کانورسیشن میں، ان نیگوشیشنز میں اور اس ریلیشن شپ کو امپروو کرنے میں. امریکہ دنیا کی سب سے بڑی اکانومی ہے، دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے. پاکستان کے لیے، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ دنیا کے ہر ملک کے لیے امریکہ کے ساتھ ٹریڈ ریلیشن شپ جو ہے اور انویسٹمنٹ کا ریلیشن شپ وہ سب سے معنی خیز اور سب سے امپورٹنس رکھتا ہے. تو اس سلسلے میں پاکستان نہ صرف اپنے ریلیشن شپ امریکہ کے ساتھ درست کیے، اور آج ہم نے جو ٹریڈ ڈیل سائن کی ہے، دس از اے بگ اپرچونٹی فار پاکستانی بزنس مین. پاکستانی ایکسپورٹس جو ہے، اسپیشلی جو ہم کمپیٹ کرتے تھے باقی ایمرجنگ مارکیٹس کے ساتھ، خاص طور پہ ہندوستان کے ساتھ، تو بھارت سے ہمارا، کیونکہ بھارت پہ تو 25% کے ٹیرفس لگا دیے ہیں، ہماری ٹریڈ زیادہ کمپیٹیٹو ہوگی، جس کی وجہ سے ہماری ٹیکسٹائل ایکسپورٹس، ہماری ریسورسز کی ایکسپورٹس، ٹیکنالوجی کی ایکسپورٹس کے لیے کافی بڑی اپرچونٹی ہے. اور آئی ہوپ کہ پاکستانی بزنس مین اور پاکستانی کمیونٹی اور انٹرپرنورز اس اپرچونٹی کو ایکسپلوئٹ کر سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکے. علی، آپ نے صحیح فرمایا کہ آف کورس پاکستان جو بزنس کمیونٹی ہے پاکستان کی، وہ اس سے فائدہ بھی اٹھا سکیں، اور آنے والے دنوں میں ہم امید بھی کرتے ہیں کہ یہ چیزیں اور مزید بہتر ہوں گی. ساتھ ساتھ کل ہم نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو اسپیچ سنی، اس کے اندر انہوں نے واضح طور پہ بتایا کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے جو ریلیشن شپس ہیں وہ ایک نیو، اس کا ایک ایرا اسٹارٹ ہو رہا ہے. خاص کر جو ایک ہماری ایک میسو جو آئل ریزروز ہیں اس کے حوالے سے بات کی. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کتنا زیادہ ایک فیوچرسٹک اپروچ دیکھی جا رہی ہے پاکستان اور امریکہ کی جانب سے؟ دوسرا یہ کہ اس کا گلوبل میسج کیا جائے گا اور پوری دنیا اسے کیسے ریئیکٹ کرے گی، خاص کر جب پاکستان اور امریکہ کا یہ ریلیشن شپ اینڈ ہمارے جو ایک میسو آئل ریزروز ہیں. جی، بہت اسٹرانگلی، اور یہ زیادہ تر پاکستانیوں کے لیے کافی سرپرائزنگ بات تھی. انفیکٹ جو اوور آل امریکہ کے ساتھ ہمارے ریلیشن شپ امپروو ہوئے ہیں وہی آؤٹ آف ایکسٹرا آرڈینری ہے اور لوگوں کی ایکسپیکٹیشن سے بہتر ہے. اس لیے میں نے شروع میں یہ بولا کہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز اس میں انوالو تھے، یہ ان سب کی کوششوں کا حصہ ہے، کہ نتیجہ ہے، اور جس کی وجہ سے ہمیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا بڑا ضروری ہے. تو اس کا امپیکٹ کیا ہے؟ جس طرح آپ نے بولا کہ آج کل جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ٹویٹ آئی اس میں انہوں نے آئل کے ریسورسز کی بات کی پاکستان کے اندر. ہم پاکستان میں بیٹھ کے بچپن سے یہ سنتے رہے تھے کہ پاکستان میں آئل کے بہت زیادہ ذخائر ہیں. ہم یہ بھی سنتے تھے کہ پاکستان میں مائننگ کے بھی بہت زیادہ ذخائر ہے، ریسورسز ہے. ہم سوچتے تھے کہ ہم ایک اللہ نے ہمیں کافی زیادہ ریسورسز سے نوازا ہے، مگر ہم کبھی بھی اس کو ایکسپلوئٹ نہیں کر سکے تھے، کیونکہ ہمارے پاس کبھی انویسٹمنٹ ہی اتنی نہیں تھی کہ جا کے ہم ڈرل کر سکے، سروس کر سکے، وہ سارا اکوپمنٹ لگا سکے جس کی وجہ سے ہم اپنے آئل ریسورسز کو ڈیولپ کر سکے، اپنے نیچرل ریسورسز کو ڈیولپ کر سکے. اب امریکہ کی طرف سے جو انویسٹمنٹ آنے کی ایکسپیکٹیشن ہے، پہلے نیچرل ریسورسز میں یعنی مائننگ کے ایریا میں خبریں آئی، اناؤنسمنٹس آئی، اور اب کل جو آئل اینڈ گیس کے ایریا میں آئی، دس کوڈ بی اے کمپلیٹ گیم چینجر فار پاکستان. جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ ہم پاکستان آئل ایکسپورٹ امپورٹ کرتے ہیں، ہمارے پاس نیچرل ریسورسز اتنے نہیں ہیں اس وقت، تو ہم ڈپینڈنٹ ہے باقی ممالک سے جن سے ہم خریدتے ہیں. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز اوپر جاتی ہیں تو ہمارے ملک میں مہنگائی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے انفلیشنری شاک ہر 5 سال 4 سال بعد اکانومی کو ہٹ کرتا ہے. اچھا تو علی، اگر ہمارے اپنے ہم آئل میسو ریزروز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس جو ہم نے ٹویٹس دیکھی ہیں یا پھر یہ جو ہم نے ایکس پہ ٹویٹس دیکھی ہیں، اس میں تمام یہی دیکھا جا رہا ہے کہ یہ 4th لارجسٹ پروڈیوسنگ ہو جائے گا کنٹری، تو اس کا جو ایک تخمینہ لگایا جا رہا ہے مور اور لیس اتنا ہی ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک ایمرجنگ اکانومی کا ایک ہم کہہ سکتے ہیں پروپوزل ہے، یعنی کہ پاکستان ایک ایمرجنگ اکانومی بن سکتا ہے؟ جی، گیم چینجر کمپلیٹلی، ہمارے لیے، ہماری جنریشنز کے لیے پاکستان کی فیوچر پورا کا پورا چینج ہو جائے گا اس سے. اگر ہمارے ریسورسز نکل آتے ہیں، اس پہ ڈیولپ ہو سکتے ہیں. تو ایز اے سیٹ کہ میرے نہیں خیال کہ پاکستان کی ریسنٹ اور یا کئی دہائی سے کوئی ہسٹری میں اتنا پازیٹیو
टाइम आया होगा पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर जिसमें यूएस प्रेसिडेंट खुद इतना पॉजिटिवली पाकिस्तान के बारे में ना सिर्फ बोलते हैं, वो ये डायरेक्टली कहते हैं कि यूएस कंपनीज विल गो एंड इन्वेस्ट इन पाकिस्तान। तो हमारी इकोनॉमी हमेशा से डेट पे डिपेंडेंट थी। हम हमेशा कहते थे हमें एड ना दो, हमें लोन ना दो, हमें इन्वेस्टमेंट दो। तो ये तो इट्स लाइक अ ड्रीम कम ट्रू फॉर पाकिस्तान। और दूसरा ये कि अगर हम लोन्स के हवाले से बात कर रहे हैं तो हमारे पास जो रीपेमेंट्स या लोन्स के इश्यूज हैं, या हमें आईएमएफ प्रोग्राम में जाना पड़ता है, फाइनेंशियल असिस्टेंस लेनी पड़ती है, तो फिर इन तमाम चीज़ों के बाद वहाँ की कंडीशन क्या रहेगी? देखिए, 4 सेक्टर से जो गवर्नमेंट ने कहा था, जैसे एसआईएफसी बनाई और पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कहा कि हम इस पर फोकस करेंगे। एक था एग्रीकल्चर, दूसरा था टेक्नोलॉजी, तीसरा था क्रिटिकल रिसोर्सेज यानी माइनिंग, मेटल्स एंड माइनिंग, और चौथा था ऑयल एंड गैस। इन चारों सेक्टर के ऊपर पाकिस्तान गवर्नमेंट ने अपने प्रोजेक्ट्स को पे काम किया, उनकी फिजिबिलिटी स्टडीज बनाई, और गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल्स पर उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स शेयर किए, मिडल ईस्ट के अंदर, चाइना में, यूके में, यूरोप में, और फिर यूएस में। तो हमने जो देखा है कि पिछले 12 महीने में ऑलमोस्ट इन चारों सेक्टर के अंदर जो डेवलपमेंट्स है वो बड़ी प्रॉमिसिंग है। और ये चारों सेक्टर्स ऐसे हैं जिसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पाकिस्तानी अवाम पर, हमारी वेल बीइंग के ऊपर और हमारी इकोनॉमी के ऊपर है। और ये सारे गेम चेंजिंग है इन द सेंस कि जैसे आपने दुरुस्त बोला कि ना सिर्फ हमारा जो डेट का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकता है, मगर हमारे महंगाई का प्रॉब्लम, हमारी इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम, हमारा अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम, ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं अगर ये जी इन्वेस्टमेंट जी। मटेरियलाइज हो जाए और जो प्रॉमिस प्रेसिडेंट ट्रम्प ने किया है ये पूरा हो जाए। अच्छा अली, अगर हम बात कर रहे हैं खासकर हमारे पास माइन एंड मिनरल का जो सेक्टर है, या फिर हम बात करें ऑयल के हवाले से, ये चीज़ें बेटरमेंट की तरफ है, लेकिन एक तरफ ये भी है कि हम थोड़ा सा एक्सप्लोरेशन के मराहिल में थोड़ा लेट हो जाते हैं। यानी इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है, आपने पहले ही भी कहा कि हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, लेकिन अभी तक उसको कोई एक्सप्लोर किया नहीं गया था। अब ये 2-4 साल जो हमारी एक हिस्ट्री में पाकिस्तान के चेंजेस ला रहे हैं, इकोनॉमी के हवाले से जो हमारे, या फिर हम डॉलर के हवाले से देखते हैं, तो सारी चीज़ें हमारी बिल्कुल एक पैराडाइम शिफ्ट देखा जा रहा है। तो अब आप क्या समझते हैं कि जो हमारे बिजनेसेस पर्सपेक्टिव हैं वो आने वाले दिनों में थोड़ा सा चेंज हो जाएंगे, यानी कि हमारा जो एक जॉनरा है वो चेंज हो जाएगा? जी, जब इकोनॉमिक रिकवरी की बात होती है तो उसके डिफरेंट स्टेजेस होते हैं। तो जब इस हुकूमत ने टेक ओवर किया तो उस वक्त पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की हालत में था, महंगाई 30% थी, इन्फ्लेशन 20%, इंटरेस्ट रेट 20% है, इकॉनमी श्रिंक कर रही थी। उस वक्त ज़रूरी ये था कि हम इकोनॉमिक डिफ़ॉल्ट से बचें। पहले गवर्नमेंट ने वो अचीव किया। लोगों ने कहा ठीक है डिफ़ॉल्ट तो बच गए हैं मगर महंगाई तो फिर भी बहुत ज़्यादा है। फिर दूसरे स्टेज में महंगाई नीचे आई, 30% से कम होकर सिंगल डिजिट। पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतनी कम इन्फ्लेशन नहीं हुई जितनी डिक्लाइन जो पिछले 12 महीने में अचीव किया गया। उसकी वजह से इंटरेस्ट रेट जो थे, जो सरे सूद थी वो नीचे आना शुरू हुई, और वो 25% से कम होकर लो सिंगल डिजिट्स में आ गई, जिसकी वजह से इकोनॉमिक ग्रोथ की तरफ हमारी इकॉनमी चलना शुरू हुई, जिसकी वजह से इन सारी चीज़ों की वजह से पाकिस्तान स्टॉक मार्केट भी रैली करती रही। तो पिछले 3 सालों में स्टॉक मार्केट इज अप मोर देन 2 टाइम्स। अगला स्टेज ये था कि पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए। आपने बिल्कुल दुरुस्त बोला कि ये सारे माइनिंग रिसोर्सेज और ऑयल एंड गैस के प्रोजेक्ट्स के लिए आपको हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट दरकार है, क्योंकि वरना उसके बगैर एक्सप्लोरेशन नहीं होती। पाकिस्तान के पास वो वसाइल इतने मुहैया नहीं थे और दुनिया में कहीं भी नहीं होते, तो इसलिए आप जाते हो बड़े मुल्क से, कहते हो बड़ी कंपनी से, कहते हो कि आओ हमारे मुल्क में इन्वेस्ट करो और इन्वेस्ट करके ये रिसोर्सेज को डेवलप करो। तो पहली स्टेज पे हमने देखा कि माइनिंग में पिकअप हुआ। रिको डिक जो बैरक ओन करती है, बैरक इज वन ऑफ द लार्जेस्ट कंपनीज इन द वर्ल्ड, उन्होंने अपने इन्वेस्टर्स को और अपनी रिपोर्ट्स में पब्लिश करना शुरू किया कि पाकिस्तान के अंदर जो कॉपर माइंस है दे आर वन ऑफ द टॉप 5 कॉपर माइंस इन द वर्ल्ड। और उन्होंने दुनिया भर के इन्वेस्टर्स को ये बताना शुरू किया कि आप आएं इस मुल्क में इन्वेस्ट करें, इनके पास तो रिसोर्सेज हैं और हम यहाँ पे काम करेंगे। तो एक वो सक्सेस ट्रैक पे चला। और दूसरी जो कल अनाउंसमेंट आई ये तो बिल्कुल ही गेम चेंजर और बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन थी कि ऑयल एंड गैस की एरिया के अंदर अली, आपने जो स्टॉक यूएस मार्केट का इन्वेस्टमेंट जिक्र करेगी। किया है, स्टॉक मार्केट की आपने रैली का जिक्र किया है, तो कितना वेलकम करेगी स्टॉक मार्केट? क्योंकि आज के दिन भी हमने देखा कि ये न्यूज़ आई तो मार्केट में एक अच्छा जो है वो एक ऑप्टिमिज्म आया। तो अब
अब आप समझते हैं कि कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, फिर नेक्स्ट वीक स्टार्ट होगा, रोल ओवर वीक भी है, उसके बावजूद मार्केट में एक आउट परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। नए हम माइलस्टोन इस मार्केट के अंदर ज़बरदस्त देख भी चुके हैं, आपने खुद कहा 250% मार्केट बढ़ चुकी है। तो अब क्या आपको लग रही है एक्सपेक्टेशन, मार्केट कहाँ जाने वाला है और आने वाले दिनों में क्या हम नए हाइज देखने वाले हैं? और मेरे ख्याल में तो अगले 2 साल के अंदर अंदर मार्केट जो है डबल हो जाएगी यहाँ से। आप देखिए, मैंने जब पाकिस्तान में स्टार्ट किया काम करना 2004 में, उस वक्त स्टॉक मार्केट का इंडेक्स था 7,000। जब स्टॉक मार्केट का इंडेक्स 10,000 को क्रॉस किया तो स्टॉक एक्सचेंज ने सेलिब्रेशंस की और अपना एक नया बोर्ड लगाया, क्योंकि उनके पास डिजिट्स नहीं थे। एक एक्स्ट्रा डिजिट ऐड हो गया जो 10,000 से। आज के दिन स्टॉक मार्केट हमारी जो है वो एक दिन के अंदर 10,000 पॉइंट्स बढ़ जाती है। तो इट्स अ न्यू एरा फॉर पाकिस्तान, and the market rally is just beginning. I think in 2 years market will be double from where it is right now. अली, मैंने आपसे पहले भी पूछा, अब मैं आपसे दोबारा पूछती हूँ कि दुनिया को क्या मैसेज जाता है, खासकर अगर हम बात करें हैं कि पाकिस्तान का ये जो न्यू एरा ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव में स्टार्ट हुआ है और दूसरा इन द रीजन एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ है। जी, दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट आदमी जो वो है यूएस के प्रेसिडेंट। जब वो कहते हैं कि ये मुल्क अच्छा है और इसमें मैं अपनी कंपनी को कह रहा हूँ कि इन्वेस्ट करे, तो दैट सेंड्स द स्ट्रॉन्गेस्ट सिग्नल। मैं बोलता रहा हूँ या इवन पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बोलते रहे तो उनकी इतना इम्पैक्ट नहीं होता, क्योंकि इन्वेस्टर्स कहते हैं कि जाहिर बात है आप तो बायस्ड है, आप तो अपने मुल्क की तारीफ ही करेंगे। मगर जब यूएस के प्रेसिडेंट, जो दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, वो कहता है कि मैं अपने मुल्क की कंपनी को कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में इन्वेस्ट करो, इससे ज़्यादा पॉजिटिव सिग्नल हो नहीं सकता। इसलिए मैंने शुरू में ही ये बात की थी कि ये पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर्स और पाकिस्तानी बिजनेसमैन के लिए एक गिफ्ट है, एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो उनको कभी पहले नहीं मिली। अगर मैं पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स को ये चाहिए इस वक्त कि वो जाएं अमेरिका में और वहाँ पर पाकिस्तान के प्रोजेक्ट्स पिच करें, पार्टनरशिप्स करें और इन्वेस्टमेंट लेकर आए पाकिस्तान, क्योंकि राइट नाउ वी हैव द ग्रीन सिग्नल फ्रॉम द प्रेसिडेंट ऑफ द यूएस। राइट, जो कि एक हम कह सकते हैं ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस की ज़मानत है। वेल, थैंक यू सो मच अली फॉर गिविंग अस टाइम। हम डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं पाकिस्तान रिलेशनशिप के हवाले से। मार्केट की परफॉर्मेंस आज के दिन भी एक आउट क्लास देखी गई है। अपडेट्स देखते चलते हैं, हमारे पास क्या अपडेट्स 100 इंडेक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मौजूद हैं। लेट्स हैव अ लुक। जी, सबसे पहले ओपन हुई मार्केट 1,38,412.25 के लेवल पर। हायर साइड मार्केट गई 1,40,215.22। लोअर वॉज 1,39,083.74 एंड फाइनली क्लोजर 1,39,390.42 यानी कि 978.17 का इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। अमिड एक हम बात करें कि थोड़ा सा रोल ओवर वीक दिखाई दे रहा है, उसके बावजूद ये पॉजिटिव ग्रीन ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंस मार्केट में मजीद कॉन्फिडेंस बिल्डअप करते हुए दिखाई दे रही है। एक ब्रेक की जानिब चलते हैं। पानी जिंदगी है, लेकिन फिक्र अंगेज पहलू ये है कि हम तेजी से साफ पानी के संगीन बहरान की तरफ बढ़ रहे हैं, जबकि हम रोजाना लाखों गैलन साफ पानी जाय कर देते हैं। दूसरी जानिब बलूचिस्तान और अंदरूनी सिंध समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में लोगों को पीने के साफ पानी के लिए मीलों का सफर करना पड़ता है। याद रखें, अगर आज हमने होश के नाखुन ना लिए तो 2040 तक पाकिस्तान में पीने के साफ पानी की किल्लत खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। इससे पहले कि हम पानी की बूंद बूंद को तरसें, पानी के ज़िया को रोकें और जिंदगी को खतरात से बचाएं, अपने लिए, अपनी आइंदा नस्लों के लिए। सड़क पर सफर या क्रॉसिंग के लिए एहतियाती तदाबीर। पैदल चलने वालों से इल्तमास है, सड़क पार करते वक्त दाएं और बाएं देखें। जब गाड़ियां गुजर जाएं तो सड़क पार करें। सड़क पार करते वक्त ज़ेब्रा क्रॉसिंग का इस्तेमाल करें। सड़क पार करने के लिए किसी बड़े की मदद लें। सड़क के करीब खेलना खतरनाक है। गाड़ी में सफर करने वाले याद रखें, ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करें। गाड़ी की पिछली सीट पर सफर करें। सफर
सफर के दौरान हिफाजती बेल्ट बांध कर बैठें। अपना सर, हाथ या बाजू चलती हुई गाड़ी से बाहर न निकालें। ऊंची आवाज में रेडियो वगैरह न सुनें, इससे ड्राइवर का ध्यान बढ़ता है। मुहतात रहें, महफूज रहें। क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहदे मुसलसल से। दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर-उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं, रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। आजादी का मतलब बेलगाम हो जाना नहीं है। आजादी का मफहूम ये नहीं है कि दूसरे लोगों और ममलकत के मफादात को नजरअंदाज करके आप जो चाहें कर गुजरें। आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है और पहले से कहीं ज्यादा। अब ये जरूरी है कि आप एक मुनज़्ज़म और मुस्बत कौम की तरह काम करें। इस वक्त हम सबको चाहिए कि तामीरी जज्बा पैदा करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात कर रहे हैं ब्रेक के हवाले से आईपीपी से मुआहदे ख़त्म और इस्लाहात जो है वो करने के बाद 300 अरब रुपए का फ़ायदा हुआ है। यानी कि हम देख रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब का ये विजन वाज़े तौर पे दिखाई दे रहा है। ख़ासकर आईपीपी से मुआहदे ख़त्म और इस्लाहात के बाद जो है जो एक हम कह सकते हैं कि हमारे लिए एक रैशनल हुआ है प्रोसेस था। ये बहुत बड़ा प्रोसेस था, बिजनेस कम्युनिटी भी इसके ऊपर काफ़ी हद तक चीज़ें बता रही थी। और ये 6 आईपीपी से नेगोशिएशंस के बाद जो मामला तय पाए, तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये एक गुड न्यूज़ शेयर करते हुए कहा कि तकरीबन 300 अरब रुपए का फ़ायदा हुआ है। आज इसके हवाले से डिटेल डिस्कशन करेंगे। एसआईएफसी के हवाले से बात करना ज़रूरी है। एसआईएफसी की मुआवनत से पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल सेक्टर के अंदर एक फ़ायदा देखा जा रहा है आलमी सतह पर, यानी कि ग्लोबली इसकी रिकॉग्निशन हो रही है। ये भी डिस्कशन करेंगे। एसआईएफसी ऑफ कोर्स अपने एफर्ट्स वाज़े तौर पे दिखा रही है। खासकर हमने देखा था इससे पहले डिफरेंट सेक्टर्स को अप्रोच किया गया था। अब फार्मास्यूटिकल सेक्टर के अंदर कुछ न्यू एवोल्यूशन आया है और ये रेवोल्यूशन यकीनन इतना ज़्यादा मुफीद है क्योंकि पाकिस्तान की फार्मास्यूटिकल अगर इंडस्ट्री को देखा जाए तो तकरीबन 825 एंड मोर कंपनीज जो है वो अगर लोकल इंटरनेशनल मिलाई जाएँ तो ये हैं। और साथ साथ इसके अंदर जो पाकिस्तान की लोकल प्रोड्यूसर्स जो हैं वो भी बहुत ज़बरदस्त अब काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर इस मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से भी ग्लोबली रिकग्निशन देखी जा रही है। आज ये भी डिटेल डिस्कशन करेंगे। और एहसन इकबाल साहब ने एनएफसी अवार्ड के हवाले से भी कहा है कि ये तश्कील 9 इसकी होगी, यानी कि इसको दोबारा जो है वो थोड़ा सा इसमें रिफॉर्म्स की जाएंगी क्योंकि आबादी के लिहाज से थोड़ी सी चेंजेस जो है वो देखी जा रही हैं। खासकर अगर 24.15 करोड़ तक मुंजमद करने की इसकी सिफारिश की गई है तो इससे पहले इसको थोड़ा सा रिफॉर्म्स की तरफ और इसको रीन्यू जो है वो किया जाएगा और यकीनन जो प्रोविंसेस हैं उसके लिए गुड न्यूज़ होगी। आज ये भी हम डिस्कस करेंगे और अफगानिस्तान के हवाले से भी बात करेंगे। अफगानिस्तान को पाकिस्तान की बरामदात में तकरीबन 38.68% इजाफा देखा गया है, ये भी डिस्कस करेंगे। वी हैव गेस्ट फ्रॉम लाहौर स्टूडियो, जवाद रिजवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप एनालिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं, इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे आईपीपीज़ के हवाले से ही मैं आपसे दूसरे सेगमेंट का आगाज़ करूंगी कि 6 आईपीपीज़ ने ऑफ कोर्स इसकी जब हमने इस्लाहात देखी गवर्नमेंट की जानिब से या फिर इसके अंदर थोड़ा सा हमने देखा कि कुछ मुआहदे के हवाले से कुछ ख़त्म हुए तो यहाँ पर तकरीबन 300 अरब रुपए का जो फ़ायदा है वो गवर्नमेंट को हुआ है, क्या कहेंगे?
وعلیکم السلام نتاشا. دیکھیں جب ہم پہلے پروگراموں میں یہ بات کرتے رہے ہیں, ابھی بھی ہم وہی بات کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے جو ہمارا پاور سیکٹر تھا اس کے جو ایشوز تھے پہلے اس کو سمجھا بڑے اچھے طریقے سے. پھر وہ جو ہمارے ایسے ہینڈی کیپس بنے ہوئے تھے معاہدوں کے دوران آئی پی پیز کے ساتھ, جس کی وجہ سے ہماری پاور کاسٹ بہت تھی, جس کی وجہ سے ہمارا سرکولر ریٹ بلون اپ ہوتا تھا, جس کی وجہ سے ہمیں کیپیسٹی پیمنٹس دینی پڑتی تھی, تو گورنمنٹ نے اس کو ایک پوری کنسنٹریٹڈ ایفرٹ کے ساتھ اسٹریٹجکلی اس طریقے سے ہینڈل کیا کہ وہ گریجولی جو ہماری جو پرانی آئی پی پیز تھی وہ آف لوڈ ہوئی. جو ایگزسٹنگ آئی پی پیز جنہوں نے ابھی آگے چلنا ہے, جن کے ہمارے لانگ ٹرم ایگریمنٹس ہیں, ان کے ساتھ ری نیگوشیشنس کی, اور وہ ری نیگوشیشنس کا رزلٹ یہ نکلا کہ جو گورنمنٹ اپنے جو اس کو کیپیسٹی پیمنٹس میں دے رہی تھی اور سرکولر ریٹ بلون اپ ہو رہا تھا, اس میں گورنمنٹ کو 300 ارب روپے کا فائدہ ہوا ہے. اچھا, یہ سے 300 ارب روپے کا گورنمنٹ کو جو گورنمنٹ پیمنٹ سے آئی تھی اس میں فائدہ ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ابھی 2-4 دن پہلے خبر اور بھی گزری تھی کہ جو ہمارے جو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ اس کے اندر بھی جو 2 بڑی ہماری جو لیسکو, فیسکو اور باقی کمپنیوں نے بھی نیپرا میں ریکویسٹ کر دی, جو 58 ارب روپے کا ہم کہہ رہے تھے کہ جو یہ فرق پڑا ہے وہ کنزیومر کو پاس آن ہونا ہے, اور وہ اس کو ان کے آنے والے مہینے میں فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ میں جا کے ان کے ٹیرف کم ہوں گے. تو یہ وہ سٹیپس ہیں جو گریجولی لیے جا رہے تھے, امیڈیٹلی وہ نہیں لیے جا سکتے تھے. ان کے اوپر جب کوئی کام ہوتا ہے ڈیو ڈیلیجنس کرنی پڑتی ہے, جو بھی انویسٹر ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کی جاتی ہے, اس کو بتایا جاتا ہے سچویشن, اس کو بتایا جاتا ہے کہ وہ آلریڈی بہت پاکستان سے کما چکے ہیں, اب وہ بہت ایسی سچویشن نہیں ہے کہ آپ ان کو مسلسل دیتے رہیں. ری نیگوشیٹ کیا چیزوں کو, آج یہ نتیجہ دیکھا کہ ہمیں 300 ارب روپے کا گورنمنٹ آف پاکستان اس کو فائدہ ہوا. اب 300 ارب روپے کا گورنمنٹ آف پاکستان کو فائدہ ہوا ہے, لیکن یہ سے 300 ارب روپے کے فائدے تک نہیں رکیں گے آنے والے دنوں. جی یہ سٹارٹنگ ہے, یہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے باقی آئی پی پیز کے ساتھ بھی ہمارے جو ایگریمنٹ سے ری نیگوشیٹ ہوں گے, اور ہماری جو کاسٹ آف انرجی ہے وہ ریڈیوس ہوگی, اور اس کا الٹیمیٹلی بینیفٹ جو ہے وہ ہمارے کنزیومرس کو جائے گا, جو بہت ہمارے ڈومیسٹک کنزیومر اور انڈسٹریل کنزیومر جو ہے اس کو جائے گا, جس سے ہماری انڈسٹریل پروڈکٹس جو ہے کمپٹیٹیو ہوں گی. بالکل آپ نے صحیح فرمایا, ابھی یہ سٹارٹنگ ہے اور ابھی صرف 6 جو ہے وہ آئی پی پیز کے حوالے سے بات ہوئی ہے نیگوسیشنز میں, تو ابھی مزید اگر آئی پی پیز ایڈ ہو جائیں گے تو پھر تو میرے خیال میں کہ کافی ہم اماؤنٹ جو ہے وہ اس کا فائدہ گورنمنٹ لے سکے گی. اس کے اوپر بھی بات کریں گے, لیکن پہلے میں آپ سے ایس آئی ایف سی کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ ایس آئی ایف سی کی جو ایک کوپریشن ہے فارماسیوٹیکل سیکٹر میں دیکھی جا رہی ہے, فارماسیوٹیکل انڈسٹری پہلے ہی جو ہے وہ کافی فلرش کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. وہاں پر ان دی مینز آف پرائز اگر ہم بات کریں لوکل انڈسٹریز کے تو وہ بھی ابھی تھوڑے سے بیٹرمنٹ کی طرف آئے ہیں, اور اگر ہم بات کریں گلوبلی ریکگنیشن کی تو کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ کتنا ایک پازیٹیو جیسچر ہے, خاص کر جب ہمارے پاس پورے دن ہم نے آج بھی اور کل بھی ایک اچھے ریلیشنز کے حوالے سے بات کی, گلوبل ہماری جو ایک کانفیڈنس ہے وہ بلڈ اپ ہو گیا, وہیں ہمارے جو انڈیویجول سیکٹرز ہیں وہ بھی آؤٹ پرفارم کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. جی دیکھیں, جب ہم ایس آئی ایف سی کی بات کرتے ہیں, جب ایس آئی ایف سی بنا تو لوگوں کو امیڈیٹلی جو ابہام تھے کہ پتہ نہیں ایس آئی ایف سی کیسے کام کرے گا, جیسے ماضی میں کوئی بنتے رہے ادارے کام کریں گے نہیں کریں گے, ہمارے بی او آئی کے جو کیا نام ہے ہمارے پرفارمنس ہے بہت اچھی نہیں ہے, تو ایس آئی ایف سی کے اوپر ہی بہت زیادہ لوگوں کے ابہام موجود تھے. لیکن ایس آئی ایف سی نے ایک کنسنٹریٹڈ ایفرٹ کر کے گورنمنٹ کو آن بورڈ کیا, اسٹیک ہولڈرز, بزنس مین سب کو اکٹھے کیا, ان کی پرابلم سنی, ان پرابلمس کو وے آؤٹ نکالا کہ کس طریقے سے ان کو سلوشن ہوگا. تو وہ نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے جو گریجولی جو ہمارے گیپس تھے وہ نیرو ہوتے گئے. جو گیپ ایس آئی ایف سی نے سب سے بڑا رول یہ کیا کہ بزنس کمیونٹی پلس گورنمنٹ انسٹیٹیوشن اس کے درمیان میں ایک برج کا رول ادا کیا ہے. جو ایک ہمارا ڈیفیشنسی ایگزسٹ کرتی تھی, ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا, وہ اس کو میچ کیا, پلس اس نے انٹرنیشنل انویسٹرز کو پاکستان کے لوکل انویسٹرز کے ساتھ آن بورڈ کیا, انگیجمنٹس کی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم پہلے کہتے تھے صرف آئی ٹی کے بعد آپ نے دیکھا باقی سیکٹرز بھی گریجولی اس میں پرفارم کر رہے ہیں. اب جب ہم نے فارماسیوٹیکل کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کو لوگوں کو ہم نا پاکستان کے فارماسیوٹیکل جو سیکٹر ہے اس کو بہت ہی انڈر ویلیو کرتے ہیں, لیکن ریئلٹی یہ ہے کہ پاکستان کے بہت ساری ایسی فیکٹریز ہیں فارماسیوٹیکلز کی, وہ صرف اس سے پروڈیوس ایکسپورٹ کی کوانٹٹی کرتے ہیں, ان کی لوکل پروڈکشن لوکل سپلائیز ہی نہیں ہوتی. ان کو اپنے انٹرنیشنل آرڈرز پورے کرنے ہوتے ہیں, اپنے انٹرنیشنل جو ڈیمانڈز ہیں انٹرنیشنل آرڈرز ہیں اس کے اکارڈنگلی اپنی انہوں نے فیکٹریز لگائی ہوئی ہیں, اس کے اکارڈنگلی ان کی ریکوائرمنٹس کے مطابق اپنی میڈیسنز پروڈیوس کرتی ہیں, ان کے ہی جو ایس او پیز اور جو ریکوائرمنٹس ہیں اس کے مطابق ان کو پیکیجنگ, ہینڈلنگ, کیرنگ اور ڈلیوری کرتی ہے. تو یہ ہماری فارماسیوٹیکل کمپنیاں بہت کر رہی تھی, لیکن ہمارا جب ایس سی ایف سی نے اس کے ساتھ انگیجمنٹس ہوئی تو ہمارے نیو مارکیٹ ایکسپلوریشن ہو رہی ہے. جیسے فار ایگزامپل ہمارا فارماسیوٹیکل کمپنی بہت زیادہ جو ہے اس کا میجر بزنس ایریا جو ہے وہ افریقہ ہے, افریقن ریجن ہے, لیکن اس کے علاوہ potential we have the potential کہ we can export it to Europe, we can export it to America, we can export to any country.
کنڈیشن کہ ہم اس کو اس طریقے سے ان کی ریکوائرمنٹس کے مطابق ہینڈل کر لیں. تو SIFC اس طریقے سے رول پلے کر رہی ہے کہ جو انٹرنیشنل بائرز ہیں ان کو دکھا رہی ہے کہ وی ہیو دا فیسلٹیز, وی کین پروڈیوس دا پروڈکٹ ان اکارڈنس ٹو یور ریکوائرمنٹس. بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اور اگر جواز صاحب ہم دیکھیں کہ فارماسیوٹیکل سیکٹر کی بات آپ نے افریقن مارکیٹس کی تو یہ ہماری ہیبیٹیٹ جو ہے وہ مور اور لیس سیم دکھائی دیتی ہے. جب بھی ہماری جو دوائیاں ہیں وہاں پہ کافی اثر رکھتی ہیں اور ان کا جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں امپیکٹ ہے وہ جلدی جو ہے وہ ہوتا ہے. تو یہ ہمارے لیے ایک ون ون سچویشن ہے کہ ہمارے جو فارماسیوٹیکل سیکٹر یا فارماسیوٹیکل بزنسز میں ہیں اور ہماری ہیلتھ کیئر جو پروڈکٹس ہیں اور ڈاکٹرز ہیں وہ تمام جو ہے وہ اتنے زیادہ ایک ایمبیشس ہیں کہ یہاں پر ان کے لیے ایک ریکگنیشن دیکھی جا رہی ہے. اور ریسنٹلی میڈیکل ٹورزم میں بھی اضافہ ہوا ہے پاکستان کے اندر. تو اٹ مینس کہ پاکستان کا جو ہیلتھ کیئر سیکٹر ہے وہ آؤٹ پرفارم کر رہا ہے اور فارماسیوٹیکل کے لیے نیوز ہے تو آف کورس اس سے فائدہ ہوگا. آپ نے ذکر کیا SIFC ون آف دی تھرڈ اپیکس باڈی جو کہ سب سے پاورفل اپیکس باڈی دکھائی دے رہی ہے اور اس کی ایفرٹس واقعی بہت زیادہ ہیں. فارماسیوٹیکل کا بالکل اس میں ایک رول ابھی اس سیکٹر کو تھوڑا ہائی لائٹ کیا گیا ہے. اگر ہم انویسٹمنٹ کے حوالے سے بات کریں تو FDI بھی ایک پرپس تھا. 5 سیکٹرز کو شروع میں کیا گیا کہ یہاں پر جو ہے وہ ان 5 سیکٹرز کو فوکس رکھا جائے گا, جیسے مائننگ اینڈ منرل ہے, خاص کر IT کا آپ نے ذکر کیا, اور ڈفرینٹ لائیو اسٹاک, ایگریکلچر اینڈ ڈیفنس پروڈکشن بھی تھا. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ SIFC کی ایفرٹس جو ہے وہ زیادہ اب جو ہے وہ اور رنگ لائیں گی اور مزید انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دیں گی؟ دیکھیں SIFC جب شروع ہوئی تو اس نے سب سے پہلے جو کسی بھی ادارے کے لیے ہونا چاہیے انہوں نے لو ہینگنگ فروٹس کے اوپر فوکس کیا. ہمارا ایگریکلچر لو ہینگنگ فروٹ ہے, ہمارا مائن اینڈ منرل سیکٹر جو ہے ایسا ہے جو انٹیپڈ ہے, اس میں پوٹینشیل بہت ہے, ہمارا IT سیکٹر لو ہینگنگ فروٹ ہے. لیکن وی آر ناٹ لمیٹنگ ٹو دیز 3, 4, 5 سیکٹرز اونلی. پاکستان بہت بڑا ہے, پاکستان کی اکانومی بہت بڑی ہے, پاکستان کی مختلف سیکٹرز کا کنٹریبیوشن بہت بڑا ہے. جیسے ابھی ہم نے ہیلتھ سیکٹر کی بات کی تو ہیلتھ سیکٹر میں ہمارے ڈاکٹرز تو آلریڈی دنیا جہان میں مشہور ہیں اپنی ایفیکیسی, اپنی پرفارمنس, ایفیشنسی کے حوالے سے. لیکن ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے ہمارا جو وزیر آباد ہے, ہمارا سیالکوٹ ہے, وہ ہمارا ریجن آلریڈی جو ہماری ایکوپمنٹس ہیں جس آلات جراحی بولتے ہیں اس کے لیے پوری دنیا میں مانا جاتا ہے اور پاکستان ان کی سپلائز پوری گلوبلی کرتا ہے. تو ہمارا یہ کوئی نئی بات نہیں تھی کہ وی آر ناٹ سم تھنگ نیو ان دا مارکیٹ, وی آر آلریڈی ان دا مارکیٹ. لیکن ایشو یہ ہے کہ ہمارے بہت ساری چیزوں کا پروڈکٹس کا, جیسے میں نے آپ کو کہا آلات جراحی میں گلوبلی پاکستان کی ایک بہت بڑی ڈیمانڈ ہے, بڑی مارکیٹ ہے. لیکن بہت ساری آئٹم جیسے ہم نے فارماسیوٹیکل کی بات کی, لوگوں کو نہیں پتا کہ پاکستان کی یہ کیپیسٹی ہے کہ فارماسیوٹیکل اچھی میڈیسنز پروڈیوس کر سکتا ہے, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کے مطابق پروڈیوس کر سکتا ہے. تو SIFC وہ ایک پلیٹ فارم ہے جو نہ صرف ہمارے لوکل جو ہمارے انویسٹرز ہیں ان کو گورنمنٹ اداروں, جیسے پیچھے ٹریڈرز کا ایشو چل رہا تھا, بزنس کمیونٹی کا ایشو چل رہا تھا FBR کے ساتھ, تو SIFC نے اپنا رول پلے کیا, اس نے برج کیا, اس نے بٹھایا آمنے سامنے اور معاملے کو ایمیکبلی سیٹل ڈاؤن کر دیا. تو اسی طرح SIFC جو ہے ہمارا انٹرنیشنل انویسٹرز کو لے کے آ رہا ہے, وہ ایک پلیٹ فارم مہیا کر رہا ہے. لوکل دیکھیں SIFC نے خود کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنی, SIFC نے خود انویسٹمنٹ نہ لگانی ہے, نہ اپنے پیسے ہیں, نہ کچھ. ایک گورنمنٹ کا ادارہ ہے جو کیا نام ہے ہمارے اسٹیبلشمنٹ اور ہمارے جو گورنمنٹ کے الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اس کی مل کے ایفرٹ سے کام چل رہا ہے. اس کی آبجیکٹیوٹی صرف ایک ہی ہے کہ پاکستان میں اکنامک گروتھ کس طرح لے کے آنی ہے اور اس کے لیے جو ہرڈلز ہیں ان کو ریموو کرنا ہے. ایگزیکٹلی. تو جواز صاحب میں آپ سے مزید سوال کرنا چاہوں گی. احسن اقبال صاحب نے NFC ایوارڈ کی تشکیل نو کا جو ذکر کیا ہے, اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ پروونسز اس سے کتنا زیادہ مستفید ہوں گے, خاص کر جب ان کو یہ جب اس میں کچھ رینیول ہوگا, کچھ چیزیں ایڈ آن ہوں گی, اور آبادی کا جو عنصر ہے اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے کہ پہلے آبادی کم تھی, اب آبادی بڑھ چکی ہے, تو اس کے حوالے سے چیزیں بیٹرمنٹ کی طرف ہونی چاہیے. آپ کا کیا ٹیک ہے؟ دیکھیں NFC جو ہمارا ہے وہ ہمارے صوبوں کا جو جتنا بھی فائنینشیل ڈپینڈنسی ہے وہ NFC کے اوپر ہے. NFC ایوارڈ سے جو پیسے صوبوں کو ملتے ہیں, صوبے اپنا بجٹ اسی پہ چلاتے ہیں, اپنی رننگ اس پہ کرتے ہیں, باقی ان کی اپنی ریونیو جنریشن اتنی زیادہ نہیں ہے کہ اس کے اوپر صوبہ چلایا جا سکے. اب جو پچھلا NFC ہوا تھا ہماری پچھلی پاپولیشن سینسس کے اوپر ہوا تھا, جس میں ہم اپنی بینچ مارک تقریباً 220 ملین پاپولیشن کرتے تھے. اب ہماری 240 پلس بینچ مارک بنا رہے ہیں احسن اقبال صاحب. وہ ایک نیڈ آف دی آر ہے کیونکہ ہماری نئی پاپولیشن سینسس کے مطابق ہماری پاپولیشن 240 ملین سے کراس کر گئی ہے.
अप टू 40 मिलियन पॉइंट समथिंग के ऊपर वो अपना 0.15 के ऊपर वो रख के अपना फार्मूला लगा रहे हैं कि इसको हमने लॉक करना है। इस लॉक करके इसको पॉपुलेशन बेस के ऊपर हमने न्यू एनएफसी अवार्ड को जो फॉर्मुलेट करना है और अवार्ड करना है। अब क्योंकि एनएफसी के अंदर मेजर कंपोनेंट जो है वो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन के साथ पॉवर्टी और बैकवर्डनेस और डिफरेंस के अन्य कंपोनेंट्स हैं। तो जब पॉपुलेशन बढ़ गई तो सूबों का जो हिस्सा है, शेयर जो है एनएफसी में बढ़ेगा, तमाम सूबों को ज्यादा पैसे मिलेंगे और सूबों के पास अपने रिसोर्सेज ग्रो करेंगे, उनके पास ज्यादा फॉर्मूला 15 साल कि पुराना अपने नहीं है, अब इसको चेंज करने की जो रिन्यूअल करने की बात हो रही है, तो कितना ज्यादा ये एक इम्पैक्ट देगा सूबों के ऊपर? जी देखें, इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब हमारा 15 साल पहले जो हमारा फार्मूला बना था, उसके बाद हमारे इंटरम फार्मूलाज आते रहे हैं, हमें इंक्रीज मिलती रही है, लेकिन हमारी ना पॉपुलेशन सेंसस उस तरीके से हुई थी, ना हमारे जो जिसे कहते हैं इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ऐसे थे जिसके ऊपर हमने बेस करके अपने फार्मूले को, नए फार्मूले को इवॉल्व करना था। और उसके साथ साथ हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एनएफसी फार्मूला जब नया फार्मूलेट होगा, नया अवार्ड आएगा, उससे पहले हमें कंसेंसस डेवलप करना होता है तमाम प्रोविंसेस के अंदर, ठीक है। तो अब सिचुएशन ऐसी क्रिएट हुई भी है, अल्हम्दुलिल्लाह हम पॉलिटिकली भी चीज़ें इस तरीके से हो जाएंगी कि उसके अंदर जो हमारा नेक्स्ट एनएफसी फार्मूला आएगा, उसके अंदर जो सूबों के शेयर्स हैं वो बढ़ेंगे, सूबे उसको इंडोर्स करेंगे। जैसे लास्ट जब 15 ईयर्स अगो मुझे याद है लाहौर में जब एनएफसी फाइनल अवार्ड हुआ, तो शहबाज शरीफ जो साहब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर, उससे चीफ मिनिस्टर पंजाब थे, तो उन्होंने अपना शेयर, पंजाब का शेयर काट के सरेंडर किया इन फेवर ऑफ बलोचिस्तान, कि वो हमारा एक अपना सूबा है, एक हमारा अपना भाई है, हम उसको अपना शेयर देते हैं ताकि वहाँ की आवाम के ऊपर ज़्यादा पैसे लगे। तो अब जब शहबाज शरीफ साहब सूबा पंजाब के सिर्फ चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने अपना शेयर दिया बलोचिस्तान के लिए, तो अब वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, तो उनकी सोच और उनकी जो विजन है वो बहुत क्लियर है कि तमाम यूनिट्स जो हैं फेडरेशन को उनको साथ लेके चलना है। न्यू एनएफसी अवार्ड जो है वो तमाम सूबों को उनके बेहतर जो उनका हक है प्रोवाइड करेगा, उनको ज़्यादा वसाइल मिलेंगे, और ज़्यादा वसाइल मिलेंगे तो डेफिनेटली वो उनके इकोनॉमिक बेटरमेंट के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, सूबों की अपनी ग्रोथ के लिए होगी। थैंक यू सो मच जवाद रिजवी साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे, काफ़ी डिटेल एनालिसिस, और हम देख वाकई गवर्नमेंट की कोशिशें जो हैं वो डेली बेसिस पे इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए, खासकर जो मुल्क के हालात हैं उसको बेहतर करने के लिए, इन द मीन्स ऑफ इकोनॉमी, इन द मीन्स ऑफ बिजनेसेस जो है वो बेटरमेंट की तरफ दिखाई दे रही हैं। हमारे पास कमोडिटीज़ अपडेट्स मौजूद हैं, लेट्स हैव अ लुक आज की मार्केट में क्या कमोडिटीज़ मौजूद हैं। लेट्स have a look. Gold की per तोला प्राइस 3,49,681 रुपीस, गोल्ड पर 10 ग्राम 3,113 रुपीस, इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर 3,290.12 डॉलर, ऑयल WTI पर बैरल 69.67 डॉलर, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 72.86 डॉलर। आप देख सकते हैं गोल्ड की प्राइसेस में इंटरनेशनली कमी वाक़ई हुई है, जिसका इम्पैक्ट लोकल मार्केट में भी दिखाई दे रहा है, और ऑयल प्राइसेस जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, जो आज की मार्केट में भी जो है वो अपडेट अपवर्ड डायरेक्शन में। करेंसी अपडेट्स भी देखते चलते हैं, आज की मार्केट में क्या अपडेट्स हैं। यूरो सबसे पहले बाइंग रही 323.02, सेलिंग वाज 323.59। यूके पाउंड बाइंग रही 375.01, सेलिंग वाज 375.67। यूएस डॉलर बाइंग रही 282.85, सेलिंग वाज 283.35। चाइनीज yuan बाइंग रही 39.29 रुपीस, सेलिंग वाज 39.36। आप देख सकते हैं कि गोल्ड अगर डॉलर की प्राइसेस के हवाले से बात करें, एक डाउनवर्ड ट्रेंड देखा जा रहा है डेली बेसिस पे, यानी कि एक वीक के, अगर हम इस वीक के स्टार्ट से बात करें, कंसेक्यूटिव मूव डाउनवर्ड देखी जा रही है। रुपी अप्रिशिएट कर रहा है और डॉलर जो है वो डेप्रिशिएट कर रहा है। ये बिजनेस कम्युनिटी की भी डिमांड थी, आपको याद होगा कि डॉलर के हवाले से कुछ एक स्टेगनेंट पोजीशन होनी चाहिए, स्मगलिंग को रोकना चाहिए, बैंक के हवाले से जो रेट्स थे, ये तमाम इशू सॉर्ट आउट हुए, और फिर बिजनेस कम्युनिटी की मुलाकात हुई, और ख़ासकर हमने ये देखा कि चीज़ें जो है वो बेटरमेंट की तरफ आई। वेल इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त।